वालेकुम। आई एम सर आसिफ मोइन। आज की वीडियो बीकॉम पार्ट 2 बिज़नेस कम्युनिकेशन के हवाले से शेयर की जा रही है। बिज़नेस कम्युनिकेशन जो है एक ऐसा सब्जेक्ट है, समझ लें जो आपकी अकाउंटेंसी जो है, चाहे वो एडवांस हो या अकाउंट या फिर कॉस्ट अकाउंटिंग हो, उसकी जो ट्रांसलेशन है। हकीकत में देखा जाए तो बिज़नेस कम्युनिकेशन एक निचोड़ है कारोबारी बातों का। कारोबारी जो बातें होती हैं बिज़नेस में, जो लेन देन होते हैं, ट्रांजैक्शन जो भी होते हैं, परचेज़ होता है मैटर, इशू का मैटर होता है, परचेज़ फॉर कैश होता है, परचेज़ ऑन अकाउंट होता है, सेल फॉर कैश है, सेल ऑन अकाउंट है। अच्छा, प्रॉमिजरी नोट्स की कलेक्शन है, प्रॉमिजरी नोट पेड्स किए जाते हैं। और इसके अलावा पेड पेमेंट्स होती हैं, बाय चेक भी होती हैं, बाय कैश भी होती हैं, कैश ओवर भी होता है, कैश शॉर्ट भी होता है, बिल रिसीवेबल भी होते हैं, बिल पेबल भी होते हैं, लायबिलिटीज़ की पेमेंट की बात होती है, अनंड की बात होती है, प्रीपेड्स की बात होती है, बैड डेट्स की बात होती है, डेप्रिसिएशन की बातें होती हैं, फिक्स एसेट को कंसिडर किया जाता है, ऑफिस सप्लाइज को, और मार्केटेबल सिक्योरिटीज़ की बातें की जाती हैं। यानी तमाम बातें जो होती हैं वो समझ लें बिज़नेस कम्युनिकेशन का ही एक उसका क्राइटेरिया है, उसमें बात की जाती है। बिज़नेस को मोटिवेट करने के लिए जो बिज़नेस मैन होता है या बिज़नेस वुमन जो भी, उसको चाहिए कि सबसे पहले वो जो है वो ये समझता है कि बिज़नेस जो है वो कॉस्ट से शुरू होता है, और कॉस्ट ही सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर वो समझता है वो इम्पॉर्टेंट, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वो फिल वक्त वो फुलफ़िल नहीं हो पाता, जिसकी वजह से बिज़नेसमैन अपने काम को आगे तरजीह नहीं देता। होना ये चाहिए कि कॉस्ट पर ध्यान कम दिया जाए, आई मीन टू से ज़्यादा कॉस्ट पर ध्यान कम दिया जाए, कम इन्वेस्टमेंट से कारोबार शुरू किया जाए, और कम इन्वेस्टमेंट में जो कारोबार शुरू किया जाए उसमें स्टैंडर्ड लाजमी हो। अब आमतौर पर ये होता है कि कॉस्ट ज़्यादा का जहन बना के कारोबार को शुरू करने की एक कोशिश और जद्दोजहद तो होती है, लेकिन स्टैंडर्ड पर ध्यान कम होता है, कम्युनिकेशन पर ध्यान कम होता है। और ये जो ज़रूरी चीज़ जो है स्टैंडर्ड, यानी कहते हैं कि मेयार बहुत ज़रूरी होना चाहिए। जैसे कि आम तौर पर स्टूडेंट साहिबान और दीगर लोग जो है स्टेटस लगाते हैं मोबाइल में। ये स्टेटस से मुराद ये होती है कि आप अपना एक स्टैंडर्ड बता रहे हैं कि आपकी शख्सियत क्या है, आप अपना मेयार बता रहे हैं कि आप किस मेयार के हैं, आपका जहन क्या है। ज़ाहिर है जिसका जैसा स्टेटस होगा उसका वैसा ही जहन होगा, और इंसान के जहन की बात उसके स्टेटस से जो है ना क्लियर होती है। तो ज़ाहिर सी बात है बिज़नेसमैन भी जब कोई काम करेगा, आजकल तो बिज़नेस तो ये समझा जाता है कि बिज़नेस नाम है प्रॉफिट कमाने का। प्रॉफिट तो वैसे भी मिल जाएगा, स्टैंडर्ड में तो ज़्यादा प्रॉफिट मिलेगा। स्टैंडर्ड में फ़ायदा ये होता है कि प्रॉफिट का जो हजम है यानी साइज़ जो है वो कम रखा जाए, कॉस्ट से बिल्कुल कम हो, मतलब कॉस्ट से बिल्कुल करीब हो, आई मीन टू से कम नहीं, कम तो नुकसान हो जाएगा, कॉस्ट से बिल्कुल करीब हो, यानी बिल्कुल थोड़ा सा मामूली सा मुनाफा रखा जाए और कस्टमर को रिलैक्सेशन दी जाए, चीज़ के हवाले से, स्टैंडर्ड के हवाले से, फ्रेश के हवाले से। और कहते हैं ना क्वालिटी में समझौता नहीं करें, यानी कि अगर कोई बेचने वाला जो बेच रहा है शख्स, उसको भी कोई बेचता होगा, तो जब ये शख्स जो सेलर है, जब ये मज़ीद बड़े सेलर के पास जाएगा, उससे पूछेगा भाई ये चीज़ कितने की दे रहे हो, तो वो हो सकता है इसको ये ऑप्शन देगा कि ये ले लो, इसमें ज़्यादा मुनाफा है, और ये जो है इसमें मुनाफा ही है। तो आमतौर पर दुकानदार और जो कस्टमर्स के जो मामले जो ताल्लुकात ख़राब होते हैं इसी वजह से होते हैं। तो दुकानदार जो अच्छा होगा वो ये कहेगा कि नहीं मुझे वो चीज़ दो, उसमें भले पैसे बच नहीं रहे हो, मार्जिन कम हो, लेकिन क्या है उसमें स्टूडेंट जो भी बिज़नेस करेगा वो इस बात को गौर से सुने, तो इसमें अट्रैक्शन कस्टमर की ज़्यादा होगी। ज़ाहिर सी बात है आप ने कभी शायद ये नहीं सुना होगा कि इंसान जो है प्रॉफिट के बगैर भी कमा सकता है। बिल्कुल सही बात है, ये प्रॉफिट के बगैर कमाना कैसा होता है कि अगर इंसान कुछ लोगों से कॉस्ट टू कॉस्ट कमा रहा है, और कॉस्ट टू कॉस्ट कमाने में उसकी रनिंग अच्छी होगी तो वो जो है उस रनिंग से बहुत तेज़ी के साथ मज़ीद बिज़नेस में इन्वेस्टमेंट कर सकता है बग़ैर प्रॉफिट के। अब बग़ैर प्रॉफिट के कॉस्ट से कॉस्ट
کیسے رننگ ہو سکتی ہے؟ اس کی مثال یہ ہے کہ جب کاسٹ ٹو کاسٹ اگر چیز بک رہی ہے، فرض کریں وہ اتنی ہی مہنگی ہے کہ اگر اس کا پروفٹ رکھیں گے تو لوگ نہیں لے رہے، اور اس سے جو کمتر کی جو چیز ہے وہ دوسری دکانوں میں لی، لوگ وہاں کا رخ کریں گے۔ تو آپ کانفیڈنس سے پرسکون ہو کے بیٹھے رہیں، اور آپ یہ سوچیں کہ آپ کی جو چیز ہے وہ چیز نہیں ہے جو ان کے پاس ہے، اور وہ جب واقف ہو جائیں گے اس چیز سے، جب اس کی حقیقت کا پتہ چل جائے گا ان کو، تو وہ میری چیز جب ایک دفعہ لیں گے تو پھر انہیں اندازہ ہو جائے گا کہ ہاں میری مہنگی چیز ہے تو کیوں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوگا اگر آپ مہنگی چیز ویسے ہی لے لی آپ نے، اب آپ کہہ رہے ہیں مزید میں پروفٹ رکھوں گا تو نہیں بکے گی، تو اگر وقتی طور پہ آپ یہ مقابلہ بھی کر لیں، اب آپ یہ مقابلہ کریں گے تو اس سے فائدہ ہوگا کہ ظاہر سی بات ہے اگر 10 بوریاں الگ الگ چیزوں کی ہیں، اگر آپ شروع میں ایک ہفتہ، ایک مہینے یا 15 دن اگر یہ چیز دیکھے ریٹ ٹو ریٹ دیکھیں نا، تو پھر آپ دیکھیں آپ کے پاس جو سیل زیادہ ہوگی تو وہ چیز تو اتنی جلدی ختم نہیں ہوگی، تو اس سیل کی مدد سے آپ کا جلدی جب پیسہ آئیں گے تو آپ دوسری چیزیں خرید سکتے ہیں۔ پھر آنے والے وقتوں میں جو ہے نا آپ بتائیں ان کو کہ بھائی دیکھیں جو چیز میں نے آپ کو دی تھی وہ بھی ایمانداری کا ایک تقاضا تھا، اور اب بھی ایمانداری تقاضا یہی کہ میں وہ چیز تھوڑی سی مہنگی کر کے دے رہا ہوں۔ تو آپ نے ایک مطلب یہ ہے کہ تھوڑا سا کاسٹ ٹو کاسٹ سامان بیچ کے اپنی شناخت کروانی ہے، اپنی چیز کی شناخت کروانی ہے، کہ تاکہ لوگوں کو یقین آئے کہ میں نے اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے اس وقت بھی تو بیچی تھی اب آپ نے مہنگی، تو آپ یہ ان کو بتائیں کہ یہ ہم نے اپنا انٹروڈکشن دیا تھا، اورینٹیشن تھی ہماری، یہ ہمارا ایک اسٹارٹنگ ہمارا وہ ہوتا ہے کہ ہم بتانا چاہ رہے تھے تاکہ آپ کو یقین آ جائے کہ ہمارے پاس جو چیز ہے وہ کیسی چیز ہے۔ اب یقین آپ کو نہیں آ رہا تھا کہ ہم آپ سے کچھ پیسے پروفٹ لے رہے تھے، اس لیے ہم نے ریٹ ٹو ریٹ آپ کو چیز دی، لیکن آپ کو یقین آ گیا ہے۔ اب آپ یہ نہ سوچیے گا کہ اب آپ ہم سے نہیں لیں گے تو ہم آپ کو وہی چیز پر دوبارہ چیز دے دیں گے، ایسا نہیں ہے۔ ہم نے تو صرف آپ کو بتایا تھا کہ ایک غلط اور صحیح میں فرق کیا ہوتا ہے، اب آپ کی مرضی ہے۔ تو یقینی طور پر کسٹمر جو ہے آپ سے ضرور متاثر ہوگا اور وہ چیز ضرور خریدے گا۔ تو یہ بہت اہم بات ہے بزنس کمیونیکیشن میں۔ کمیونیکیشن یہ نام نہیں ہے اس چیز کا کہ اچھے اخلاق سے بات کی جائے اور کسٹمرز کو جو ہے اتنا اچھے انداز میں اس کو جو ہے آپ جو ہے یعنی کنوے کریں کہ چاہے آپ کا نقصان کیوں نہ ہو جائے، نہیں، ایسی کمیونیکیشن نہیں چاہیے۔ آپ کمیونیکیشن ایسی کریں جس سے اگر کسٹمر نہ بھی رکے نا تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اچھی بات کریں، آپ اس کو بتا دیں دیکھیں بھائی یہ چیز اتنے کی ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ 10 دکانیں وہاں سے لیں۔ تو بزنس کمیونیکیشن میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ عقل سے انسان بات کرے اور لالچ میں نہ جائے، اور نہ کسٹمر کو روکنے کی کوشش کرے، بلکہ اپنی چیز پر، اپنی چیز کے معیار پر، اپنی چیز کی کاسٹ پر، اپنی چیز کے کم سے کم پروفٹ پر ضرور دھیان دیں۔ طرف سے جو سنی جاتی ہیں باتیں کہ کسٹمر یہ کہے گا کہ بھئی یہ سامان جو ہے وہاں تو اتنے کا مل رہا ہے، آپ تو اس سے بہت زیادہ مہنگا دے رہے ہیں، تو ان من گھڑت باتوں سے آپ جو ہے اپنے کاروبار کو ڈیمیج مت ہونے دیں، اپنا معیار برقرار رکھیں، سکون سے بیٹھیں۔ آپ کی دکان پہ اگر سناٹا ہے، کوئی کسٹمر نہیں آ رہا، نو ٹینشن، آپ اپنے معیار کے ساتھ بیٹھے ہوئے، ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ آپ کی اس نیت کے معاملے کو ضرور جو ہے برکت میں تبدیل کر دیں گے۔ تو یہ جو بڑی اہم باتیں ہیں بزنس کمیونیکیشن ہم کریں گے، اپنی نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے، انگلش کے ساتھ اردو کا ترجمہ بھی کریں گے۔ اسٹے ود اس فار دا نیکسٹ ویڈیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔